लेह के खरदोंगला इलाके में बर्फानी तूदा खिसकने का वाक़ा। कई मुसाफिर आए बर्फानी तूदे की जद में। पुलिस और फौज की तरफ से बचाव कार्रवाई जारी। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ने जम्मू में सियासी जमातों की एक मशावरती मीटिंग की तलब। असेंबली इंतखाबात को लेकर किया जाएगा गौर खौज। सिक्योरिटी सूरत हाल के बारे में दी जाएगी ब्रीफिंग। सयाहती मकाम पहलगाम और गुलमर्ग की बर्फीली वादियों में सयाहों का रश। कुदरत के नजारों से हो रहे हैं लुत्फ अंदोज। कबल वक्त बर्फबारी के नतीजे में सयाहती सीजन अरूज पर। आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुचिया आपकी खिदमत में हाजिर। पेश है खबरों की तफसील। सबसे पहले रुख करते हैं लेह का। लेह के खरदोंगला इलाके में आज सुबह बर्फानी तूदा खिसकने की वजह से कई मुसाफिर इसकी जद में आ गए हैं। बताया जाता है कि एक गाड़ी में सवार 10 लोग सफर कर रहे थे कि अचानक से बर्फानी तूदा खिसकने गिराया, जिस दौरान गाड़ी मुसाफिरों समेत बर्फ के नीचे दब गई। ताहम दबे हुए मुसाफिरों को बचाने के लिए फौज और पुलिस की तरफ से बचाव कार्रवाई जारी है। लेह के खरदोंगला इलाके में आज सुबह बर्फानी तूदे खिसकने की वजह से कई मुसाफिर इसकी जद में आ गए हैं, जिस दौरान गाड़ी और गाड़ी में सवार 10 लोग बर्फ के नीचे दब गए हैं। ताहम पुलिस और फौज की तरफ से बचाव कार्रवाई अभी जारी है। सब जल्दी को गुड। मजीद तफसीलात के लिए सीधा चलते हैं ले, जहां हमारे साथ इस वक्त है जीएम नूरी। नूरी, क्या कुछ तफसीलात है इस हवाले से जिस तरह से आज ये वाक़ा पेश आया है? मजीद तफसीलात आपसे जानेंगे। देखिए गौर, आज सुबह सुबह तकरीबन 7:30 बजे के करीब का ये खबर है। 7:30 और 8 बजे के बीच में यह वाकया रौनुमा हुआ है जी। जब हमने इस बारे में इंक्वायरी की, तफ्तीश किया, तो हमें मालूम हुआ कि सुबह 2 गाड़ियां, 2 टिप्पर और एक स्कॉर्पियो ले से चला था उस जो वाकया जहां पे हुआ है जी हरदोला की ओर। वहां पे बर्फ लाने के लिए गाड़ियां गई थी वहां पे जी। तो एक गाड़ी जब एक टिप्पर वहां लोड हुआ, उसके बाद जब दूसरा ये लोड कर रहे थे तो उस दौरान ये वाकया पेश आया जी। ये मैं आपको साफ बता दूं, जब हमने एडमिनिस्ट्रेशन से अभी बात की तो हमें पता चला कि ये वाकया जो है नेचुरल एवलेंच की वजह से नहीं हुआ है जी। ये एक ऐसी जगह पर से बर्फ उठाने गए थे जहां पे बर्फ उन्होंने जब वहां से बर्फ उठाया, एक गाड़ी में भर दी, तो दूसरे गाड़ी में जब लोड कर रहे थे उसी दौरान बर्फ वहां से गिरी है उन्हीं के ऊपर, तो उस वजह से गाड़ी उस बर्फ के जद में आया है और वहां तकरीबन बताया जा रहा है कि 10 के करीब उसमें लोग फंस गए हैं, दब गए हैं जी। और आखिरी खबर अभी मिलने तक जब हमने पीसीआर पुलिस कंट्रोल रूम से पता किया तो मालूम हुआ कि कम से कम अभी 9 बॉडीज को वहां से निकालना बाकी है। एक डेड बॉडी वहां से निकाला गया है और उस एरिया में, जिस एरिया में ये वाकया हुआ है, वहां पे कोई नेटवर्क नहीं ना होने की वजह से वहां से राबिता भी नहीं हो पा रहा है जी। और इस पूरी सर्च ऑपरेशन वहां पे लॉन्च किया हुआ है। एसडीआरएफ, आर्मी, जेके पुलिस, ग्रेफ और ये सारे वहां पे मैन एंड मशीनरी लगा हुआ है और इनको निकालने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। नूरी, यहाँ पे ये खबर आ रही है कि उन 10 लोगों में से एक जो है, एक की मौत वाक़ा हुई है, जबकि मजीद जो 9 फंसे हुए हैं उस हवाले से बचाव कार्रवाई उनके लिए जारी है। जी जी बिल्कुल, एक की मौत वाक़ा हुई और उन्हें निकाला गया है। बाकी 9 की अभी सर्च ऑपरेशन रेस्क्यू जारी है उनकी। और लद्दाख ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल लेह के जो चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर है जिमियान सिंह नमगियल जी, वो भी मौके पर पहुंचे हुए हैं और उसमें हाथ बटोर रहे हैं और पूरी तरीके से इन सारी तफ्तीश की जो मॉनिटरिंग वो कर रहे हैं, वो लेह से डीसी भी कर रहे हैं जी। तो ये वहां पे जो है रेस्क्यू ऑपरेशन अभी जारी है फिलहाल और कोई मजीद नूरी उस रेस्क्यू ऑपरेशन में जी उस एरिया में नेटवर्क न होने की वजह से हमें पूरी खबर मौसूल नहीं हो रही है और ये सारे जो इन्फॉर्मेशन हमें मालूम हुआ ये एडमिनिस्ट्रेशन से मालूम हुआ है हमें। नूरी, यहाँ पे आपसे जानेंगे कि ये जो वाक़ा पेश आए हैं बर्फ हटाने के हवाले से, जिस तरह से आपने कहा कि एक टिप्पर के हवाले से वहां वो लोड कर रहे थे बर्फ, तो वहां क्या बर्फ हटाई जा रही थी या कि किसी और काम से वो लोग वहां पे थे? जो
ایڈمنسٹریشن نے ہمیں بتایا اس حساب سے تو وہ لوگ وہاں سے برف لانے کے لیے لیہ سے گاڑیاں گئی ہیں اور کوئی نیچرل ایولانچ نہیں تھا. اور اگر نیچرل ایولانچ ہوتا ہے ایسا کوئی واقعہ یا ہوتا تو ایڈمنسٹریشن پہلے ہی انفارم کرتے ہیں ایسے روٹس پہ, کیونکہ یہاں پہ ایولانچ ہوتے رہتے ہیں. لیکن یہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پہ کچھ برف انہوں نے اٹھانے کے لیے محض گاڑیاں گئی ہوئی تھی اور انہوں نے ایک گاڑی لوڈ کرنے کے بعد دوسری گاڑی لوڈ کرنے میں مشغول تھی, تبھی وہ برف ان کے اوپر گر گئی ہے, ایسا ایڈمنسٹریشن کا کہنا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ جی ایم نوری. یہ تھے کارگل سے جی ایم نوری جو تفصیلات فراہم کر رہے تھے جس طرح سے آج صبح لیہ کے خردونگلا علاقے میں برفانی تودہ کھسکنے کی وجہ سے 2 ٹپر اس کی زد میں آ گیا ہے اور 10 لوگ جو ہیں وہاں اس برف کے نیچے زندہ دب گئے. تاہم بتایا جاتا ہے کہ ریسکیو آپریشن کے دوران ایک افراد کی جو لاش وہاں سے نکال لی گئی ہے, جبکہ مزید جو 9 لوگ پھنسے ہوئے ہیں برف کے نیچے ان کی تلاش ابھی بھی جاری ہے. فوج, پولیس اور انتظامیہ کے افسران کی جانب سے وہاں بچاؤ کارروائی ابھی بھی جاری ہے. ریاست میں اسمبلی انتخابات کے حوالے سے چیف الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے کوئی حتمی فیصلہ لینے کے بارے میں 21 جنوری کو جہاں نئی دلی میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہو رہی ہے, وہیں ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر نے اس مناسبت سے جموں میں سیاسی جماعتوں کی ایک مشاورتی میٹنگ طلب کر لی ہے, جس میں نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی, کانگریس, بی جے پی سمیت تمام سیاسی پارٹیوں کے نمائندوں کو انتخابی عمل کا جائزہ احاطہ کرنے کے لیے میٹنگ میں شرکت کرنے کے لیے حوالے سے مکتوب روانہ کیے گئے ہیں. چیف الیکٹورل آفیسر شنیندر کمار کی صدارت میں منعقدہ کل جماعتی میٹنگ میں اس بات کا فیصلہ لیا جائے گا کہ آیا جموں کشمیر میں آئندہ اسمبلی اور پارلیمانی انتخابات ایک ساتھ کرائے جائیں گے یا نہیں. ریاست میں اسمبلی انتخابات کے حوالے سے چیف الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے جہاں ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں لیا گیا ہے, وہیں اس بارے میں 21 جنوری کو نئی دلی میں ایک اعلیٰ سطحی اور اس حوالے سے آج جموں میں چیف الیکٹورل آفیسر کی صدارت میں مختلف سیاسی جماعتوں کی ایک مشاورتی میٹنگ طلب کر لی ہے, جس میں نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی, کانگریس, بی جے پی سمیت سبھی سیاسی پارٹیوں کے نمائندوں کو انتخابی عمل کا جائزہ احاطہ کرنے کی غرض سے شرکت کرنے کے لیے مکتوب روانہ کیے گئے ہیں. ریاست میں اسمبلی انتخابات کے حوالے سے جہاں الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے کوئی حتمی فیصلہ لینے کے بارے میں 21 جنوری کو نئی دلی میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہو رہی ہے, وہی ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر نے اس مناسبت سے جموں میں سیاسی جماعتوں کی ایک مشاورتی میٹنگ طلب کر لی ہے, جس میں نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی, کانگریس, بی جے پی سمیت تمام سیاسی پارٹیوں کے نمائندوں کو انتخابی عمل کا جائزہ لینے کے لیے ریاست میں اسمبلی انتخابات کے حوالے سے چیف الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے کوئی حتمی فیصلہ لینے کے بارے میں 21 جنوری کو جہاں نئی دلی میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہو رہی ہے, وہی ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر نے اس مناسبت سے جموں میں سیاسی جماعتوں کی ایک مشاورتی میٹنگ طلب کر لی ہے. وادی کشمیر میں برفباری کے بعد سیاحتی مقامات پر بیرونی سیاحوں کی ایک بڑی تعداد برف کے نظاروں سے لطف اندوز ہو رہی ہے. حالیہ برفباری کے بعد شہر آفاق سیاحتی مقام پر ملکی اور غیر ملکی سیاحوں نے بڑے پیمانے پر رخ کرنا شروع کر دیا ہے. سیاحتی مقام پہلگام, گلمرگ میں برفباری کے باعث موسم کافی دلکش اور بیرون سیاحوں کی خاصی تعداد پہلے سے ہی موجود تھی, لیکن اب برفباری کے بعد مقامی سیاحوں نے بھی پہلگام کا رخ شروع کیا ہے. پہلگام میں بھی ان دنوں ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی ایک بڑی تعداد قدرت کے نظاروں سے لطف اندوز ہو رہی ہیں اور وہ زمین پر بچھی سفید چادر پر خوشی سے جھوم رہے ہیں.
سیاحت سے جڑے افراد کا کہنا ہے کہ سرمائی سیاحتی سیزن میں کام کرنے والے مزدوروں کو کافی فائدہ پہنچ سکتا ہے کیونکہ یہاں کے لوگوں کو روزگار سیلانیوں سے جڑا ہوا ہے۔ سیاحوں کا ماننا ہے کہ سیاحوں نے جہاں برفباری پر خوشی کا اظہار کیا، وہیں انہوں نے کہا کہ برف کشمیر کی شناخت مانی جاتی ہے اور سیلانی برفیلی کشمیر کو دیکھنے کے لیے کھینچے چلے آ رہے ہیں۔ People are very warm, very welcoming. They are very nice. اتنا ٹینشن فیل تو نہیں ہوا ہے بٹ دیر آر سولجرز ہیوی گارڈنگ ہے بٹ ایسا کچھ ٹینشن والا کچھ نہیں لگا ہے. ہاں کہ وہ مس آؤٹ کر رہے ایک بار تو آنا چاہیے اینڈ یا دیٹس اٹ. اٹس بیوٹیفل. آنا چاہیے. بہت بڑھیا ہے یہ. اتنا ہمارا دیش اتنا بڑھیا ہے تو سبھی نے دیکھنا چاہیے, انجوائے کرنا چاہیے. ادھر کے لوگ کتنے اچھے ہیں, ادھر کا ایٹماسفیئر اتنا اچھا لگا, بہت بہت بڑھیا لگا. ہم یہاں سے گلمرگ پورا سائٹ سینگ کیا, اس کے بعد شری نگر اور اب پہلگام. کیا کیا دیکھا یہاں؟ گلمرگ میں سب کچھ, گنڈولا رائڈ, فلاورز گارڈن, سب کچھ, سنو فال, سب کچھ. ابھی تک آپ نے سنو نہیں دکھایا؟ نہیں, فرسٹ ٹائم ان مائی لائف. تو سنو کے ساتھ ابھی کھیلا ہے؟ یس. کیسا مزہ آیا؟ بہت مزہ آ رہا ہے. اٹس لائک جو رومرز ہے جسٹ ان کو اگنور کرو. یہاں کے لوکلائٹس ہیں وہ آپ کو پراپر سپورٹ کرتے ہیں ہر ایک چیز میں. یہاں پہ کوئی بھی ایسا ٹیررسٹ وغیرہ کا کچھ بھی پرابلم نہیں ہے. وی آر سیف کمپلیٹلی اور سب کچھ پروویژن ہے. لائک ٹھنڈ زیادہ ہے تو وی ہیو ہیٹرز, سب کچھ ہے. موسمی سرما اور برف کے دوران جہاں اکثر جانور خوراک کی عدم دستیابی سے رہائشی علاقوں کا رخ کرتے ہیں, وہیں پر داچی گام سری نگر نیشنل پارک میں پائے جانے والے خانگل کے لیے محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے موسمی سرما اور خاص کر برف کے دوران خوراک کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے. ملازمین کا کہنا ہے کہ خوراک کی تلاش میں خانگل نیچے چلا آتا ہے, تاہم ملازمین کی جانب سے اس کی خوراک کے لیے پہلے سے ہی خاص انتظامات کیے جا رہے ہیں تاکہ برف کے دوران انہیں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. موسمی سرما اور برف کے دوران جہاں اکثر جانور خوراک کی عدم دستیابی سے رہائشی علاقوں کا رخ کرتے ہیں, وہیں پر داچی گام نیشنل پارک میں پائے جانے والے خانگل کے لیے محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے موسمی سرما اور خاص کر برف کے دوران خوراک کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے. پاس جو ہے پریپیڈ موڈ میں ہوتا ہے, تو ہم وہ آلریڈی جو ہے بنا کے رکھتے ہیں تقریباً اکتوبر نومبر کے سیزن میں, اور بادشاہز کو ہم یہاں پہ پلیس کرتے ہیں. جیسے اگر آپ وہاں پہ ابھی ہم نے دیکھا ہو کہ بادشاہز آلریڈی ہم نے جو ہے وہاں پہ لگا دی ہے. اس کے مزید جو ہے ہم فریش ویجیٹیبلس یہاں پہ لاتے, جس میں گاجر ہے, ساگ ہے, پالک ہے, یا پھر جو ہے گوبھی ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ہم یہاں پہ جو ہے ڈفرنٹ پلیسز پہ جو ہے اسکیٹر کرتے ہیں, تاکہ جب بھی ہانگل آئے تو اس کو فوڈ کی سکیورٹی جو ہے یہاں پہ فیل نہ ہو. میں دیکھا ہوگا کہ کچھ جگہوں پہ جو ہے آپ کو اینٹ جیسی ایک چیز ملے گی جن کو ہم سالٹ لیکس کو بولتے ہیں, تو وہ جو سالٹ کی وغیرہ جو کمی ہے مطلب اس کو فیل ہوگی اس سیزن میں, تو وہ جو ہے سفائز کرتی ہے. اینڈ اس سال میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہمیں سائٹنگز ہوئی ہے, پرٹیکولرلی جو لاسٹ ریسنٹ سنو فال ہوا یا ابھی جو سنو فال پھر سے اسٹارٹ ہوا, تو وہ بڑی انکریجنگ تھی. میں حالانکہ کسی نمبر کے بارے میں جو ہے کوئی فور کاسٹ نہیں کروں گا, بٹ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں وثوق سے کہ آپ کی جو سائٹنگز ہے وہ بہت انکریجنگ ہے. بالکل ہارڈ شپ کی بات نہیں, صحیح بات ہے کہ ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے ہانگل, کیونکہ ہمیں پورے سال بھر جہاں تک داچی گام قومی پناہ گاہ کا تعلق ہے, یہاں کا ہر ایک اینیمل نیچرل جو ریسورسز ہیں وہاں پہ سال بھر اپنا خوراک کی تلاش میں رہتا ہے. لیکن جب ان کا خوراک بلاک ہو جاتا ہے کافی برف باری کے بعد, تو ہمیں بھی وہ نیچے پائینی علاقوں میں آ جاتے, تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ہم کچھ کر سکیں ہانگل کے لیے. اور ہم پہلے ہی اس کے لیے تیار رہتے ہیں. آٹم میں ایک قسم کا جو سیلکس ہوتا ہے, ان ٹہنیوں کو کاٹ کر ہم گٹھریاں بنا کے, جن کو بادشاہ بولتے ہیں, تو رکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ کچھ فریش ویجیٹیبلز بھی.
रियासत जम्मू कश्मीर में जहां दस्तकारी सनत पिछले कई सालों से जवाल पजीर हो रही है और इस सनत से वाबस्ता लोगों में काफी तशवीश पाए जा रहे हैं, वहीं पर महकमे हैंडीक्राफ्ट्स की जानिब से इस सनत में नई रूह फूंकने के लिए कई अहम इकदाम उठाए जा रहे हैं। दूर दराज इलाकों में जहां खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए मरकजी सरकार और रियासती सरकार की जानिब से मुख्तलिफ स्कीमें मुतारिफ की गई ताकि खवातीन इन स्कीमों का फायदा उठा सके, वहीं राजौरी के फतेहपुर इलाके में दस्तकारी सेंटर में सन्नत को जिंदा रखने और बेरोजगार खवातीन को रोजगार के मौके फराहम करने के लिए शाल, सूट्स और दीगर काम दिया जा रहा है ताकि वो दस्तकारी का काम सीख कर अपना रोजगार कमा सके और इस सन्नत को भी जिंदा रख सके। हम ये काम करके अपने गांव में सेंटर खोल सकते हैं और लड़कियों को भी सिखा सकते हैं। हम अपने पाँव पे खड़े होने चाहते हैं तो हम अपने पाँव पे खड़ा हो सकते हैं, तो इसीलिए हम ये सेंटर हैंडीक्राफ्ट का हम काम करते हैं। क्या क्या यहाँ पे बनाते हो, क्या क्या सीखते हो? शाल भी, बेडशीटें भी बनाते हैं, तो फिर सेल हो जाती है, को खरीदते भी हैं, नहीं तो हम खुद ले जाते हैं। बनाना सिखाती हैं यहाँ पे, और कोई ऐसा डिजाइन नहीं है यहाँ पे। काफी लोगों की डिमांड है कि बहुत अच्छे डिजाइन हैं यहाँ पे, तो काफी अच्छे तरीके से सिखाती हैं। और यहाँ से लड़कियां भी काफी दूर से अपना टाइम बेचारी कुछ निकाल के आती हैं, तो यहाँ तक कि उन्हें पे दी जाती है। यहाँ पे कितना उनका होता है पैसा सरकार की तरफ से जो आता है वो 700 आता है। जोर दिया जा रहा है और सरकार हर तालीमी ढांचे को अब बेहतर बनाने के बुलंदभांग दावे करती है, मगर जमीनी सतह पर देखा जाए तो स्कूलों में ऐसे भी बच्चे हैं जो अपने शोबा का नाम नहीं बता पाए। 36% के अपने मुल्क की राजधानी का इल्म नहीं और 60% कंप्यूटर इंटरनेट से लालिम है। ऐसे में एक इंसान कैसे आगे बढ़ सकता है? इब्तिदाई तालीम मुल्क के तालीमी निजाम की बुनियाद होती है और इसको दुरुस्त किए बगैर मिडर और आला तालीम के रोशन मुस्तकबिल का तस्वुर नहीं किया जा सकता। पेश है इस सिलसिले में हमारे डेस्क की ये रिपोर्ट। इन दिनों मीडिया में चौंकाने वाली खबर सामने आई है। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में स्कूली छात्रों को, खासकर 8वीं के छात्रों को गुणा भाग करना ही नहीं आता। आज भी आजाद भारत में अगर बच्चों की बात करें तो हमारा देश काफी पीछे है, खासकर बच्चों के विकास को लेकर। लोग ये भूल रहे हैं कि हमारे देश का भविष्य हमारे बच्चों के हाथों में है। तो फिर सवाल ये है कि सब जानते हुए भी हम अपने ही हाथों बच्चों का भविष्य क्यों बर्बाद होने दे रहे हैं? आज भी हमारे देश में बाल यौन शोषण, बाल तस्करी, भिक्षावृत्ति, ड्रग्स और बाल आश्रम जैसी घटनाएं बच्चों के मासूम कदमों को गहरी खाई की ओर धकेल रही हैं। सच कहा जाए तो आज बच्चों का भविष्य खतरे में है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ज्ञान का मंदिर बच्चों का भविष्य उज्जवल करता है, लेकिन आज हालात कुछ और ही हैं। एक गैर सरकारी संगठन प्रथम की रिपोर्ट सामने आई है, जिसके अनुसार 76% बच्चे पैसे तक नहीं गिन पाते। 57% को साधारण गुणा भाग नहीं आता। अंग्रेजी तो छोड़िए, 25% अपना भाषा धारा प्रवाह नहीं पढ़ पाते। करीब 28% युवा देश की राजधानी का नाम तक नहीं जानते। देश को डिजिटल बनाने का जोरों शोर से प्रयास तो चल रहा है, लेकिन 56% युवाओं को कंप्यूटर का भी ज्ञान नहीं है। इंटरनेट के इस्तेमाल का भी कुछ ऐसा ही हाल है। लगभग 64% युवाओं ने कभी इंटरनेट का इस्तेमाल किया ही नहीं है। ये सर्वे गंभीर स्थिति की ओर इशारा करता है। भले ही सरकार और गैर सरकारी संगठन बच्चों के अधिकारों और उनके भविष्य को सुरक्षित करने के मुद्दों पर काम कर रहे हों या फिर कई योजनाएं चला रहे हों, लेकिन हकीकत तो यही है कि जिस तेजी से बच्चों की स्थिति में सुधार होना चाहिए वो देखने को नहीं मिलता। समय समय पर बच्चों से संबंधित मुद्दे अखबारों की सुर्खियां बन जाते हैं तो सरकारें सक्रिय हो जाती हैं, मगर फिर कुछ दिन बाद स्थिति वैसे की वैसे ही देखने को मिलती है। आंकड़े दर्शाते हैं कि एक बड़ी संख्या में बच्चों में शिक्षा नहीं है और जिनके पास है वो भी पूरी नहीं। गौरतलब है कि जिस राष्ट्र की शिक्षा प्रणाली मजबूत हो वहां न केवल संस्कृति उन्नत होती है, बल्कि वह राष्ट्र विकास के शिखर पर पहुंच जाता है। शिक्षक आज राष्ट्र का चतुर्माली है।
लेकिन देश की शिक्षा प्रणाली मुरझा सी गई है। शिक्षा के पावर हाउसों की हालत खराब है, इसलिए एजुकेशन सिस्टम की स्थिति बिजली वितरण जैसी हो गई। भविष्य में विकास की तमाम संभावनाओं की नींव स्कूल में ही रखी जाती है। सार्वभौमिक, निःशुल्क, अनिवार्य और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रणाली ही देश की समावेशी विकास की नींव है। शिक्षा ग्रहण करने की प्रक्रिया समाज के सामाजिक, आर्थिक पक्ष से जुड़ी हुई है। छात्रों की सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि का सीधा असर उनकी कक्षा में सीखने की क्षमता से झलकता है। लेकिन बच्चे कितना सीख पा रहे हैं, ये सब प्रथम की रिपोर्ट ने दिखा ही दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट, गुलिस्तान न्यूज। इब्तिदाई तालीम को मयारी बनाकर ही मुल्क और अवाम को तरक्की की राह पर गामज़न किया जा सकता है। बुनियादी तालीम को मयारी और बेहतर बनाने के लिए मुल्क के तालीमी निज़ाम में वसी पैमाने पर तब्दीलियों के साथ सरकार को अपनी तरजीहात में शामिल करना होगा। सबके लिए यकसा बुनियादी तालीम लाजमी हो जाए तो इसके नताइज जल्द ही बरामद होने का इम्कान है। इसी के साथ ही अभी तक का उर्दू खबरनामा इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। अपने मेजबान गौहर कुछे को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।